पिछले मई में गया हूं, ये मई जो गुजरा है, उर्दन हमारा इज्तिमा था तबलीग का। मैं वहां गया, अम्मान में आगे इरबिद गए, इरबिद से 18 किलोमीटर 20 किलोमीटर आगे हजरत मुआज का मकबरा है, बाप बेटा दोनों वहां दफन है। जब मैं रोज मकबरे में दाखिल हुआ, कमरे में जिसमें कब्र थी, सारे कमरे में खुशबू ही खुशबू। उस वक्त मैं फातिहा पढ़ के वापस चला गया, जाके नमाज पढ़ी। उस वक्त मैं फातिहा पढ़ के वापस चला गया, जाके नमाज पढ़ी। आप सोए हुए थे, आंखें लगी, कभी कभी आप एक चादर ऊपर एक तहमद नीचे, आप चादर ऊपर लिए सो रहे थे, कुर्ता नहीं, चादर ऊपर से हट गई। हसन आए, छोटे बच्चे, और दौड़ते दौड़ते आकर अपने नाना के पेट पे चढ़ गए। आगे नाफ नजर आया तो बच्चों को यूं नजर जैसे ये सुराख है, उसने वहीं धार मारी, पेशाब की, वहीं धार मारी, पेशाब की। और जब पेशाब की धार मारी तो आपकी आंख खुली तो आप चुप करके लेटे रहे। मुहतरम सामाईन और एक्सपोज चैनल के व्यूअर्स, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, सूरतुल बकर की आयत नंबर 14 है, जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुनाफिकीन की एक खास खसलत का बयान फरमाया है कि ये मुनाफिकीन की आदत है और उनकी खसलत है कि जब ये अहले ईमान से मिलते हैं तो उनसे कहते हैं हम तो वाले हैं, हमने ईमान लाया है। व इज़ा लक़ुल्लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना, कि ये जब अहले ईमान से मुलाकात करते हैं तो कहते हैं हमने तो ईमान लाया है, हम भी ईमान वाले हैं। व इज़ा खलऊ इला शयातीनिहिम, और जब ये कुफार के पास में जाते हैं, अहले बातिल के पास जो होते हैं, अहले कुफ्र के पास में मौजूद होते हैं, तो फिर कहते हैं इन्ना माकुम, अरे हम तो तुम्हारे साथ हैं, इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन। और वो जो अहले ईमान के साथ हमारा मामला था वो तो हम ठट्टा कर रहे थे, ऐसी मजाक कर रहे थे। माज़अल्लाहि रब्बिल आलमीन, ये मुनाफिकीन की खसलत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल बकर की आयत नंबर 14 में मुनाफिकीन के इस दोहरे किरदार को बयान फरमाया कि मुनाफिकीन दोहरे किरदार को अपनाते हैं। ये कि जब अहले ईमान के पास आते हैं तो इनके मामलात कुछ और होते हैं, अहले कुफ्र के पास में जाते हैं, अहले ज़लालत के पास जाते हैं तो फिर इनके मामलात कुछ और होते हैं। अब आइए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म में लाऊं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्न मिन शर्रिन नासि ज़ल वजहैन अल्लज़ी याति हाउलाइ बिवजहिन व हाउलाइ बिवजहिन। आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, लोगों में बदतरीन शख्स वो है जो दो चेहरे वाला हो, दो रुखा हो। लोगों के एक ग्रुप के पास में आए का चेहरा कुछ और हो, दूसरे ग्रुप के पास में जाए तो उसका मामला, यानी लोगों के एक ग्रुप के पास में कुछ और शख्सियत के साथ जाते में आता है तो फिर उसकी शख्सियत बदल जाती है, उसका मामला बदल जाता है, उसका किरदार बदल जाता है। तो दो रुखा रवैया अपनाए, दो चेहरे वाला हो, अलग अलग ग्रुप के पास में अलग अलग तरह की बातें करता हो, इसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदतरीन शख्स फरमाया है। मोहतरम नाजरीन और एक्सपोज चैनल के व्यूअर्स, ये कुरान मजीद की आयत जो मैंने आपके सामने तिलावत की है, इसे और इस हदीस मुबारका को सामने रखिए और अब तारिक जमील के हालिया अमल को देखिए कि जो अभी हाल ही में उसने पंजाब में मशहूर सूफी बुजुर्ग मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह ताला अलैह के मजार पर हाजिरी दी और वहां हाथ उठाकर दुआ मांगा, उनके मजार पर हाजिर हुआ। ये देखिए इसका कैसा अमल है कि ये शख्स जब मुसलमानों के दरमियान होता है तो अहले सुन्नत का तर्जुमान बन जाता है, अहले सुन्नत के मजारात पर हाजिरी भी देता है, कब्रों पर फातिहा भी पढ़ता है। उस वक्त मैं फातिहा पढ़ के वापस चला गया, जाके नमाज पढ़ी। उस वक्त मैं फातिहा पढ़ के वापस चला गया, जाके नमाज पढ़ी। कि ये इसका कैसा अमल है कि ये शख्स जब मुसलमानों के दरमियान होता है तो अहले सुन्नत का तर्जुमान बन जाता है, अहले सुन्नत के मजारात पर हाजिरी भी देता है, कब्रों पर फातिहा भी पढ़ता है, मजारात के सामने हाथ उठाकर दुआ भी मांगता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर फोटो में देख सकते हैं। लेकिन जब यही तारिक जमील अपने फिरके के लोगों में बैठा होता है तो फिर इसकी बोली बदल जाती है। ये आले सऊद के वहाबी फिरके का तर्जुमान बन जाता है और मज़ारात औलिया के खिलाफ जबान दराजी करता है और कहता है कब्रों पर गुंबद बनाना मना है, आले सऊद ने बहुत अच्छा किया था। तो उन्होंने कहा कि जितने निशान आते हैं सारे मिटा दो, तो जन्नतुल बकी के सारे निशान मिटा दो, उम्महातुल मोमिनीन के, सहाबा के, अहले बैत के, आले रसूल के सब निशानात थे, सब मिटा दो। उन्होंने कहा यह सबल गुंबद भी तोड़ लिया जाए, कब्र पे गुंबद बनाना मना है, और बिल्कुल सही बात है, मना है कब्र। उन्होंने कहा यह सबल गुंबद भी तोड़ लिया जाए, कब्र पे गुंबद बनाना मना है, और बिल्कुल सही बात है, मना है कब्र। कि उसने मक्का और मदीना में सहाबा इकराम और औलिया इकराम के मज़ारात शहीद कर दिए। अल्लाहु अकबर। मोहतरम नाजरीन और एक्सपोज चैनल के व्यूअर्स, जब हम इस मकाम पर इसके इस दो रुखे रवैये को पेश करते हैं तो तारिक जमील के बात चाहने वाले उसका डिफेंस करते हुए मैदान में कूद पड़ते हैं
اور وہ کہتے ہیں نہیں صاحب یہ تو جناب طارق جمیل صاحب کی امن پسندی ہے اور یہ ان کی رواداری ہے. میرے محترم دوستو، میں ان لوگوں کے جواب میں یہ کہتا ہوں کہ اے عوام اہل سنت، خدا را ہوشیار رہو. یہ طارق جمیل کی امن پسندی نہیں ہے، بلکہ یہ سراسر اس کی کھلی ہوئی نفاق پسندی ہے. یہ اس کی منافقت ہے، یہ تو اس کا دوہرا کردار ہے. اسے امن پسندی کیسے کہا جا سکتا ہے؟ محترم ناظرین، دراصل اس طرح کی منافقانہ حرکتیں صرف اس لیے کی جاتی ہے تاکہ سیدھے سادے بھولے بالے سنی مسلمانوں کو جو ہے تبلیغ جماعت سے متاثر کیا جائے، ان کا سپورٹ حاصل کیا جائے. یہ لوگ طارق جمیل اور اس کے گروپ کے جو لوگ ہیں، یہ عوام اہل سنت کو گمراہ کرنے کے لیے، ان کو بیوقوف بنانے کے لیے ایسا انداز اختیار کرتے رہتے ہیں. یہ ان کی عادت ہے کہ یہ تبلیغی جماعت سے لوگوں کو جوڑنے کے لیے اہل سنت والجماعت کا انداز اختیار کر لیتے ہیں، ان کے مراسم بھی ادا کرنے لگ جاتے ہیں، اور پھر تبلیغ کے نام پر، نماز کے نام پر دھوکہ دے کر سادہ دل عوام کو تبلیغی جماعت سے جوڑ دیا جاتا ہے. پھر آہستہ آہستہ ان کے عقائد تبدیل کر کے انہیں وہاں بھی بنا دیا جاتا ہے. محترم ناظرین، یقیناً آپ کے آس پاس ایسی سینکڑوں مثالیں موجود ہوں گی کہ آپ نے دیکھا ہوگا ایک شخص کو تبلیغی جماعت سے نماز کے نام پر جوڑا جاتا ہے کہ جناب ہمارے ہاں تو نماز کی سکھائی جاتی ہے، کلمے کی دعوت دی جاتی ہے، اور ہمارے ہاں تو بس یہ ظاہری اعمال پر زور دیا جاتا ہے، ہمارے عقائد کی کوئی بحث نہیں ہوتی. مت مار دے. ٹیلی فون ٹوائلٹ میں سودا کر رہا ہے، چکا لے مال، چکا دے جی. وہ پھٹے منہ تیرے سودے دا. وہ کام کرنے لگ رہا، کام زیادہ پیسے کم. یہ ایک لطیفہ ہے، عبد الخالق ناراض نہ ہو جائے. وہ ایک ٹیچر کہہ رہی تھی بچوں بولو CUP سب پر. بچوں نے کہا مس CUP کب ہوتا ہے؟ کہ نہیں بچوں CUP سب. کہ مس CUP کب ہوتا ہے؟ کہا میرے بچوں اتنی تھوڑی تنخواہ میں CUP سب پہ رہے گا، CUP کپ نہیں ہو سکتا. ایڈٹ نہ کرنا اس کو. ہمارے صحیح واقعہ آپ کو سنا رہا ہوں، صحیح واقعہ. ایک ہمارے علاقے کا لڑکا چھوٹی عمر میں بسوں پہ نوکری لگ گیا، اور بسوں کی صفائی کرنا، کیلنڈری کرنا، اور وہ ڈرائیور کے ساتھ ہیلپر وہ لگ گیا. تو ان کا کام ہوتا ہے عام طور پر گاڑی کا ٹکٹیں وغیرہ اور گاڑی کو صاف کرنا، پھر گاڑی کو کہیں آگے پیچھے کرنا، ریورس کرنا. تو استاد جی آن دو، استاد جی جان دو، یہ ان کا محاورہ بن جاتا ہے. آن دو جی، آن دو، آن دو، جان دو جی، جان دو، جان دو، یہ محاورہ بن جاتا ہے. اس کا نکاح ہونے لگا. تو مولوی صاحب نے کہا بھائی فلانے دی 500 روپے مار دے، تیرے نکاح دیتی تو قبول کی آن دو جی، آن دو. تو اس کا بھائی بیٹھا تھا، اس کا بھائی بیٹھا تو اس کو کون نہیں ماری. تو وہ کہنے لگا جی جان دے. پھر اس کو کون نہیں ماری. اس بیچارے کو جیسے اس کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا میں نے کیا کہنا ہے، تو اس کو سمجھ میں نہیں آیا تو کہنے لگا اچھا جی میں سارے کی صلاح ہو گئی. تو پھر مولوی صاحب آخیا نہیں نہیں سارے کی صلاح نہیں، تو آخ میں قبول کیتا. تو بچہ تو آخ میں قبول کیتا. یادیوں کو. اور پھر اس آدمی کو نماز کے نام پہ جوڑ لیا جاتا ہے تبلیغی جماعت سے. پھر دیکھتے ہی دیکھتے چند مہینوں کے بعد وہ شخص وہابی بن جاتا ہے اور انہی کی بولی بولنے لگتا ہے. تو جناب طارق جمیل کو پہچانیے، یہ ان منافقین کی خصلت ہے کہ ایک طرف جب اہل سنت کے درمیان ہوتے ہیں تو کچھ اور بولی بولتے ہیں، اور جب تنہائی میں ہوتے ہیں یا اپنے فرقے کے لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں تو پھر ان کی بولیاں کچھ اور ہوتی ہیں. آپ نے وہ مثل ضرور سنی ہوگی کہ ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور. ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور کھانے کے اور، یہ مثل ضرور سنی ہوگی. یہ مثال جو ہے تبلیغی جماعت اور طارق جمیل میں پوری طرح سے فٹ بیٹھتی ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے پروردگار عالم ہمیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ان منافقین کی اس منافقانہ روش سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے اور ہماری عوام کو ان کے منافقانہ کردار کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب تب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. منافقوں کو چھوڑ دے تو عاشقوں میں بیٹھ جا. منافقوں کو چھوڑ دے تو عاشقوں میں بیٹھ جا. وہابیوں کو چھوڑ دے تو سن
سنیوں میں بیٹھ جا سنیوں میں بیٹھ جا بریلویوں میں بیٹھ جا وہابیوں کو چھوڑ دے تو سنیوں میں بیٹھ جا طلب ہے کچھ تو بے طلب سبحانیوں میں بیٹھ